अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक ऐसे परदेसी शख्स की आपबीती है जो पाकिस्तान में रहकर अपनी औलाद की परवरिश करना चाहता था, क्योंकि उसके मुताबिक मगरबी मुआशरा बहुत बेहया था। लेकिन क्या वो ऐसा कर पाया? आइए सुनते हैं इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं। जहाज फिजा में उड़ान भर चुका था। मैंने दाएं जानिब बैठी अपनी बीवी की तरफ देखा, जो सीट के सामने लगी स्क्रीन पर फातिमा के लिए कार्टून सेट कर रही थी। स्कार्फ के हाले में फातिमा का मासूम चेहरा खुशी से दमक रहा था। वो कार्टून देखने के लिए बेकरार हो रही थी। ये मंजर मेरी आंखों में धुंधलाने लगा तो मैं आंसू जब्त करता रुख मोड़कर खिड़की के पार बादल देखने लगा। मैं लंदन वापस जा रहा था। सोचा भी न था कि इतनी जल्दी हिम्मत हार कर वापस लौट जाऊंगा। मैं जो हमेशा हमेशा के लिए पाकिस्तान लौट आया था, सिर्फ 1 साल में ही हिम्मत जवाब दे गई थी। बल्कि ये कहना ज्यादा बेहतर होगा कि मुझे लौट जाने पर मजबूर कर दिया गया था। मैं तो अपने वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान आया था, एक इस्लामी मुल्क, इस्लामी रवायात की पासदारी करने वाला मुल्क। मगर यहाँ तो कुछ और ही देखने को मिला। हम परदेसियों से गिले शिकवे करने वालों से मेरा एक सवाल है, क्या तुम लोगों ने पाकिस्तान को रहने के काबिल छोड़ा है? मेरी बातें आपकी समझ में शायद ना आ रही हों। चले सारी बात समझने के लिए पहले मेरी कहानी सुन लीजिए। मैंने पिछले 10 साल से बरतानिया के शहर लंदन में सकूनत इख्तियार कर रखी थी। इसी दौरान शादी हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 बच्चों से नवाजा, 3 बेटे और 1 बेटी। तीनों बेटे बड़े और बेटी सबसे छोटी है। जब तक बेटे थे कभी पाकिस्तान शिफ्ट होने का ख्याल तक ना आया था। फिर अल्लाह ताला ने मुझे रहमत से नवाज दिया। जैसे ही मेरी बेटी ने जरा होश संभाला तो मुझे पाकिस्तान सुधारने की फिक्र सताने लगी। मैं असल में अपनी बेटी की परवरिश इस आज़ाद और बेबाक माहौल में हरगिज नहीं करना चाहता था। सो बीवी से कह दिया कि तैयारी पकड़े, मैं पाकिस्तान शिफ्ट होने का इरादा रखता हूँ। वो रिश्तेदारों में लौट जाने के ख्याल से ही खिल उठी थी। चंद माह में सारे मामलात समेटे, नौकरी से इस्तीफा दिया और पाकिस्तान चला आया। सब खुश थे, मगर मेरा बड़ा बेटा खफा खफा सा था। अपने दोस्तों से जुदाई का गम जो था, मगर मैंने परवाह ना की। जानता था कि अभी बच्चा है, जल्द ही संभल जाएगा। नए दोस्त मिल गए तो पुराने याद भी ना रहेंगे। मैं अलग घर का बंदोबस्त करना चाहता था, मगर भाई साहब ने साफ कह दिया कि अलग रहने का सोचा तो मियाँ समझो आइंदा रास्ते जुदा जुदा होंगे। मैं उनकी मोहब्बतों का मकरूज उन्हीं के घर में ऊपरी मंजिल में शिफ्ट हो गया। इसके बाद रोजी रिस्क का बंदोबस्त करने की फिक्र लाहक हुई। मैंने भाईजान की मुशावरत से किराए पर देने के लिए एक फ्लैट ले लिया। उसे किराए पर देने की जिम्मेदारी भी उसी डीलर को सौंप दी जिसके तवक्कुफ से खरीदा था मैंने अपना फ्लैट। बाकी रकम से सोचा कि कोई छोटा मोटा कारोबार कर लिया जाए। चंद दिनों में ही किराएदार मिल गए। वो 4 लड़के थे जो पढ़ाई की गर्ज से करीबी कस्बे से आए हुए थे। चारों ने हॉस्टल में रहने की बजाय अलग फ्लैट में रहने का फैसला किया था। वो शरीफ और भोले भाले दिखाई देते थे। सो मैंने बिला चूं चरा फ्लैट की चाबियां उन्हें थमा दी। 2 माह ही गुजरे थे कि मेरे कानों में अजीबोगरीब बातें पड़ने लगी। पहले तो मैंने उन बातों पर कान ना धरे, मगर जब मोहल्ले वालों का दबाव बढ़ा तो मुझे फ्लैट पर अचानक छापा मारना पड़ा। अरहम ने दरवाजा खोला। मैं उसे परे धकेलता हुआ अंदर दाखिल हो गया। क्या हुआ सर? उसने तेज आवाज में पूछा। ये तो तुम बताओगे कि क्या चल रहा है यहाँ। मैं दुरुस्त लहजे में कहता कमरों में झांकने लगा। सर मैं समझा नहीं, आप क्या कह रहे हैं, क्या पूछना चाह रहे हैं? उसने इंतहाई मासूमियत से कहा। बाकी सब कहाँ हैं? मैंने उसके भोलपन को नजरअंदाज करते हुए पूछा। अकमल और सलीम करीबी बुक डिपो तक गए हैं, मैं बैठा पढ़ रहा था, उसने मेज की तरफ इशारा करते हुए कहा। मेज पे बिखरी किताबें उसके अल्फाज के सच्चा होने की गवाही दे रही थी। हारिस कहाँ है? मैंने उसे घूरते हुए पूछा। वो वॉशरूम में है। उसकी जुबान की हकलाहट ने मुझे शक में मुब्तला कर दिया। उसे कहो जल्दी बाहर आए, मुझे उससे बात करनी है। मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं होने पाई थी कि दरवाज़ा खुला
और हारिस तौलिए से सर रगड़ता हुआ बाहर निकल आया। ओ सर, आप कब आए? मुझे सामने देखकर वो ठिठक गया। मैं तेजी से आगे बढ़ा, वॉशरूम का दरवाजा वाह करता हुआ अंदर दाखिल हो गया। वहां कोई ना था। मेरा शक रेत का घरौंदा साबित हुआ। ओके गाइस, एक गलत फहमी हो गई थी मगर अब दूर हो गई। अच्छा, मैं चलता हूँ। मैंने हाथ हवा में उठाते हुए अपनी गलती का एतराफ़ किया और निगाहें चुराता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सर, चाय तो पीते जाइए। हारिस की आवाज़ मेरे कानों से टकराई। फिर कभी सही, मैं टालता हुआ तेजी से बाहर निकल गया। सच तो ये था कि मैं उनसे निगाहें मिलाने के काबिल भी ना रहा था। लोगों की बातों में आकर मैं खुद ही अपनी नजरों में गिर सा गया था। इरफान साहब, आप अकेले बाहर आ रहे हैं? उन लड़कों को धक्के देते हुए साथ क्यों नहीं लाए? करियाने वाले ने आवाज लगाई। क्यों धक्के देकर निकालूं उन्हें? मासूम बच्चों पर इल्जाम लगाते शर्म नहीं आई आपको? मैं भड़क उठा। मासूम बच्चे? तौबा करें इरफान साहब, कहीं आप भी तो नहीं मिल गए उनके साथ? कोई लालच तो नहीं दे दिया उन्होंने आपको? करियाने वाले ने जुमाइनी अंदाज में सवाल उछाला तो मेरा तन बदन सुलग उठा। मैं 16 बार निगाहों से घूरता हुआ आगे बढ़ा। मुझे कुछ नहीं मिला वहां से। फ्लैट में कोई लड़की नहीं है। चलो आओ मेरे साथ, तुम खुद ही तसल्ली कर लो। अल्फाज चबा चबा कर अदा करते मैं उसका बाजू दबोचे उसे तकरीबन खींचता हुआ सीढ़ियां चढ़ने लगा। मतलूबा दरवाजे के सामने लम्हा भर को रुका और पैर की ठोकर से दरवाजा खोलते हुए आगे बढ़ गया। सामने का मंजर देखकर जहां मेरे ओसान खता हुए थे, वहां वो लड़के भी बौखला से गए थे। उन्हें मेरे यूं लौट आने की कतन उम्मीद ना थी। करियाने वाला चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट लिए अपना हाथ मुझसे छुड़वाकर सीधा खड़ा हो चुका था। सामने एक लड़की तकरीबन ना होने वाले लिबास में हारिस से लिपटी खड़ी थी। गीले बाल शानों पर बिखरे हुए थे। तीनों किसी बात पर हंस रहे थे मगर अब सबके रंग फक हुए पड़े थे। तौबा, कैसा वक्त आ गया है। ये नौजवान नस्ल बेहरा रवी का शिकार हो चुकी है। वालिदैन बेचारों के तो फरिश्तों को भी इल्म ना होगा कि उनकी औलाद तालीम की आड़ में क्या गुल खिलाती फिर रही है। मेरे तो कानों से धुआं निकलने लगा जब पता चला कि अब लड़कियां पैसे देकर लड़कों के साथ रात गुजारती हैं। औरत का सुना था कि धंधा करती है पेट पालने के लिए। आजकल के लोंडों ने भी ये काम शुरू कर लिया है। तौबा, कैसा जमाना आ गया। मैं नाश्ते की मेज पर बैठा मुसलसल बोल रहा था। कितनी ही बार कानों को हाथ लगाकर तौबा कर चुका था। लंदन में इससे कहीं ज्यादा वाकयात सुन और देख चुका था मगर अपने वतन पाकिस्तान में ये सब किसी तौर पर भी हजम नहीं हो रहा था। मैंने तासुफ से सर हिलाया। मेरी बीवी की हालत भी मुझसे ज्यादा मुख्तलिफ ना थी। आपने थाने में रिपोर्ट क्यों नहीं करवाई? मेरी प्याली में चाय उंडेलते हुए उसने पूछा। ना भाई ना, मैं पुलिस के झमेलों में नहीं पड़ना चाहता। सुना है कि यहाँ की पुलिस कांटे की मानिद है, हलक में अटक ही जाती है। वो कांटा फिर लाख चाहने के बावजूद उगला जाता है ना निगला। भाई साहब ने भी सख्ती से मना किया है। मैंने वजाहत देते हुए चाय की प्याली लबों से लगा ली। अब क्या करेंगे फ्लैट का? अगला सवाल हुआ था। जाहिर बात है नए किराएदार ढूंढेंगे। मैं जवाब देकर अखबार खोल चुका था जो कि ज्यादती की खबरों से भरा पड़ा था। मैं खबरों में इस कदर गर्क हुआ कि इरम कब बर्तन समेट कर जा चुकी मुझे खबर ना हुई। इरफान, आसिफ का फोन आया था, कह रहा था फ्लैट के लिए नए किराएदार लाया है। भाई साहब मेरे बराबर सोफे पर बैठते हुए मुझे बताने लगे। कौन लोग हैं? उसे कहिए देखभाल कर बात आगे बढ़ाए, पहले जैसा मामला ना हो। मैंने पेशानी पर तेवरी चढ़ाते हुए कहा। आसिफ कह रहा था कोई कारोबारी बंदा है, उस फ्लैट में अपना दफ्तर बनाना चाह रहा है। चलो ये तो अच्छा है, कारोबार में मगन बंदे को ऐसी खराफात नहीं सूझती। मैं पिछले तजर्बे से नाला यकदम मुतमईन सा हो गया। भाई साहब ने भी मेरी तायद में सर हिलाते हुए सामने मेज पर रखा रिमोट उठा लिया। भाई साहब के लिए चाय ले आओ। मैंने अपनी बीवी को आवाज दी और टीवी की स्क्रीन पर नजरें जमाकर बैठ गया। किराएदार को आए 4 माह हो चुके थे। किराया बर वक्त मेरे अकाउंट में पहुंच जाता था। मैं बहुत खुश था, किसी किस्म की कोई शिकायत ना थी। मैं चूंकि अपना कारोबार सेट करने में मसरूफ था, इसलिए शबीर आलम से अब तक मुलाकात ना हो सकी थी। अलबत्ता फोन पर राब्ता रहता था। अचानक मुझे कुछ रकम की जरूरत पेश आ गई।
آپ کرایہ دار سے کہیں کہ 2-3 ماہ کا کرایہ ایڈوانس دے دے۔ مجھے بیگم نے مشورہ دیا اور مجھے اس کا مشورہ پسند بھی آیا۔ میرا فون کدھر ہے؟ بات کرتا ہوں اس سے، میں نے جیب ٹٹولتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے آپ کو اس سے فون پر بات نہیں کرنی چاہیے، بذات خود جا کر مل لیں، بیگم کہہ کر جانے لگی اور اچانک پلٹی۔ اوہو، مجھے تو آپ کو بتانا یاد نہیں رہا، آپ کا موبائل صبح گھر پر رہ گیا تھا تو کسی ظہیر صاحب کا فون آیا تھا، کوئی ضروری کام تھا انہیں آپ سے، آپ کال کر لیں۔ وہ کہہ کر چلتی بنی اور میں دماغ پر زور ڈالنے لگا کہ ظہیر کون؟ موبائل چیک کیا اور صبح جس نمبر سے کال آئی تھی وہ ملا کر فون کان سے لگا لیا۔ نمبر بند جا رہا تھا۔ دوسری بار پھر کوشش کی مگر اس بار بھی یہی سننے کو ملا کہ آپ کا مطلوبہ نمبر فی الحال بند ہے۔ میں نے اکتا کر فون ایک طرف رکھ دیا۔ شام کو تیار ہو کر شبیر عالم سے ملاقات کی غرض سے گھر سے نکلا۔ قریباً 15 منٹ بعد میں اپنے فلیٹ کی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا اور ساتھ ہی جو بات کرنے آیا تھا دماغ میں اس کے تانے بانے بن رہا تھا۔ کبھی امید تھی کہ میرا کام بن جائے گا۔ فلیٹ کے دروازے کے سامنے پہنچ کر میں نے ایک بار اپنے حلیے کا جائزہ لے کر اطلاعی گھنٹی پر ہاتھ رکھ دیا۔ 5 منٹ بیت گئے مگر جواب نہیں آیا۔ ایک بار پھر گھنٹی بجائی مگر اب بھی کوئی جواب نہ آیا۔ غیر ارادی طور پر ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر جا پڑا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ میں شبیر صاحب کو پکارتا اندر داخل ہو گیا۔ خاموشی بتا رہی تھی کہ اندر کوئی نہیں ہے۔ میں نے پھر بھی آگے بڑھ کر دوسرے کمرے میں جھانکا، وہاں بھی کوئی نہ تھا۔ کہاں چلے گئے؟ جانا تھا تو دروازہ تو لاک کر کے جاتے نا۔ مجھے تشویش ہونے لگی۔ اچانک میرا پاؤں کسی شے سے ٹکرایا، شیشے کی آواز گونجی۔ یہ ایک بوتل تھی۔ میں نے جھک کر اٹھائی تو کانپ اٹھا۔ یہ شراب کی بوتل تھی۔ کچھ فاصلے پر دیوار کے ساتھ ایسی کئی بوتلیں دھری تھیں۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جھٹکا کھا کر پیچھے ہٹا تو صوفے پر جا گرا۔ صوفے کا بازو آدھا ٹوٹ کر جھول رہا تھا۔ میری چھٹی حس جاگ اٹھی۔ میں نے چشمے تصور سے دیکھا کہ یہاں شراب پی کر عورت کے ساتھ کھیلا گیا ہے یا اکثر کھیلا جاتا ہے۔ صوفے کا بازو بھی اسی دوران ٹوٹا ہے۔ میرا انگ انگ کانپنے لگا، سانس لینے میں دشواری ہونے لگی تو میں وہاں سے بھاگ نکلا۔ میں عجلت میں سیڑھیاں اتر رہا تھا کہ ایک صاحب مجھ سے ٹکرا گئے۔ قریب تھا کہ میں لڑکھڑا کر نیچے جا گرتا۔ اس شخص نے مجھے سنبھال لیا۔ ارے عرفان صاحب، آپ اتنے بوکھلائے ہوئے کیوں ہیں؟ اس نے مجھے پہچان کر سوال کر ڈالا اور اس سوال کا جواب میں اسے کسی صورت نہیں دے سکتا تھا۔ نہیں تو ایسی تو کوئی بات نہیں۔ میں نے مکانکی انداز میں پیشانی صاف کرتے ہوئے خود کو سنبھال لیا۔ میں ظہیر ہوں، یہ پچھلی گلی میں رہتا ہوں۔ صبح آپ کو فون کیا تھا مگر بات نہ ہو سکی تھی، سوچا اب فلیٹ والے بھائی سے ہی بات کر لوں۔ وہ بات دراصل یہ ہے کہ میری بیوی کی طبیعت کافی خراب ہے اور آپ کے کرایہ دار اکثر رات کو تیز آواز میں میوزک چلا لیتے ہیں۔ گزشتہ رات بھی ایسا ہی کیا انہوں نے۔ میری بیوی کے لیے بے آرامی سخت نقصان دہ ہے۔ آپ سے گزارش کرنی تھی کہ کرایہ دار کو تنبیہ کر دیجیے، مہربانی ہوگی۔ ظہیر صاحب اپنی بات کہہ کر پلٹ گئے اور میرے شک کو یقین میں بدل گئے۔ میں بمشکل خود کو سنبھالتا نیچے اترا اور سامنے کریانے والے کو جا پکڑا۔ تم تو بڑے گھاگ بندے ہو، اس شخص کے کرتوت تم سے چھپے کیسے رہ گئے؟ میں نے دانت کچکچاتے ہوئے سوال کیا۔ میرے گھر میں جوان بہن اور بیٹی ہے۔ اس کا سپاٹ لہجے میں دیا گیا جواب میری رگوں میں خون منجمد کر گیا۔ اس کے گریبان پر میری گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ میں مزید کچھ نہ بول پایا اور خاموشی سے اپنے گھر کی راہ لی۔ گھر پہنچنے تک میں فیصلہ کر چکا تھا کہ میں اب چپ نہیں رہوں گا، اس شخص کو کیفر کردار تک پہنچا کر رہوں گا۔ تم جانتے ہو تم کس پر ہاتھ ڈالنے کا سوچ رہے ہو؟ چھٹا ہوا بدماش ہے وہ، بہت لمبے ہاتھ ہیں اس کے۔ بھائی صاحب کو میرے ارادے کی بھنک لگی تو بھڑک اٹھے۔ قانون سے زیادہ لمبے نہیں ہو سکتے اس کے ہاتھ بھائی۔ میں جذباتی ہوا۔ کون سا قانون میاں؟ قانون ایسے لوگوں کی مٹھی میں ہوا کرتا ہے۔ قانون کی محافظ پولیس ہی کی شے پر لوگ ایسے جرائم بنا کسی خوف کے کرتے پھرتے ہیں۔ تم سمجھ رہے ہو یہ لندن کی پولیس ہے یا مغرب کا قانون یہاں چلتا ہے؟ بھائی صاحب نے درست لہجے میں حقیقت میرے گوش گزار کی۔ جو بھی ہے میں نہیں چھوڑوں گا اسے۔ تم ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ہاں وہ بہت جلد تمہارے خاندان کو اس صفحے ہستی سے مٹا دیں گے، اور کچھ نہیں تو گھر کی عورتوں کی عزت کا ہی کچھ خیال کر لو۔ ایسے لوگوں کا پہلا نشانہ یہ عورتیں ہی بنتی ہیں۔ بھائی صاحب نے آخری جملہ سرگوشی کے سے انداز میں کیا اور یہ سرگوشی میرے غصے کو ہوا کر گئی۔ میں ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا۔
پیشانی ارکالود ہونے لگی۔ میں نے کانپتے ہاتھ کی پشت سے پیشانی صاف کی اور وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بیگم پیکنگ کر لو، ہم جلد از جلد واپس جا رہے ہیں، میں ٹکٹوں کا انتظام کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے موبائل اٹھا لیا۔ وہاں تو اب کچھ بھی نہیں رہا، کیسے جائیں گے، کیا کریں گے وہاں جا کر؟ وہ پریشان سی ہو کر میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ آپ ہی چاہتے تھے نا کہ آپ پاکستان میں اپنے بچوں کی پرورش کریں، خاص طور پر بیٹی کی، کیونکہ مغرب کا معاشرہ آزاد ہے۔ ارے بیگم تم چپ کرو، بھیک مانگ کر گزارا کر لیں گے، مگر اب میں مزید یہاں رہا تو دل پھٹ جائے گا میرا۔ بیوہ ہونا چاہتی ہو، اپنی اور اپنی بیٹی کی عزت داغدار کرنا چاہتی ہو تو بھلے شوق سے رہو یہاں۔ میں نے دانت پیسے۔ ممی، اسی دوران فاطمہ کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کی ماں سے پہلے میں نے آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ لمحہ بھر کو میری نگاہوں کے سامنے ننھی زینب کا چہرہ آ گیا۔ درندہ صفت لوگ معصومیت کہاں دیکھتے ہیں، ننھی کلیوں کو مسل کر رکھ دیتے ہیں۔ دل چاہا کہ پھوٹ پھوٹ کر روؤں، ضبط کی شدت سے میری آنکھیں جلنے لگی تھیں، کن پٹی کی رگیں تن سی گئی تھیں۔ بس پھر میں نے بھاگ دوڑ شروع کر دی۔ جلد ہی سب انتظامات مکمل ہو گئے۔ بھائی صاحب، میرا فلیٹ بیچ کر رقم میرے بینک اکاؤنٹ میں جمع کروا دیجیے گا۔ میں ایئرپورٹ کے لیے نکلتے ہوئے گناہ کے اکھاڑے کا قصہ بھی تمام کر گیا۔ یورپ آزاد خیال ہے، بے حیائی عام ہے، مگر وہاں جو کچھ ہوتا ہے باہمی رضامندی سے ہوتا ہے۔ زبردستی عزتیں نیلام نہیں ہوتی۔ وہاں کے قانون بہت سخت ہیں، خاص طور پر عورت یا بچیوں کے لیے۔ کسی کی کیا مجال جو وہاں کسی لڑکی کو آنکھ اٹھا کر بھی دیکھ لے یا اس کو اس کی مرضی کے بغیر انگلی تک لگا دے۔ مغربی دنیا میں اتنی بے حیائی نہیں جتنی میں نے اپنے ملک پاکستان میں، جسے اسلامی جمہوریت کہا جاتا ہے، دیکھی۔ پاکستان میں زنا عام ہو چکا ہے۔ شراب پینا تو کوئی بڑی بات ہی نہیں۔ ڈرگز کے کیسز بھی ہر دوسری گلی میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیوں میں لڑکیوں کی حالت دیکھ کر دماغ خراب ہو جاتا ہے۔ شہروں میں تو اب دوپٹے کا رواج تک نہیں رہا۔ مردوں کی نظریں عورت کے وجود پر ٹکی رہتی ہیں۔ یہ سب کڑوی باتیں ہیں مگر سچی ہیں، میری اپنی آنکھوں کی دیکھی ہوئی۔ میں نے دل میں پختہ ارادہ کیا اور اپنے رب سے مدد بھی طلب کی کہ میں اس بے باک ماحول میں رہ کر ہی اپنی اولاد کی اچھی تربیت کر سکوں گا، انہیں اسلام کی راہ پر ہی چلاؤں گا۔ اولاد کی عزت کو محفوظ رکھنے کے لیے مجھے مغربی معاشرے کو چھوڑ کر اسلامی ملک میں رہائش پذیر ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس اسلامی ملک میں رہنے والوں نے مغربی معاشرے کی بے حیائی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔